अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 73 नंबर पे नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 21 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 73 नंबर पे नाजिल हुई थी और ये सूरह अंबिया है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इंसानों के हिसाब का दिन करीब आ गया है और इंसान गफलत में पड़े हुए हैं। और जब भी इंसानों के पास कोई नबी आता है, कोई नया नबी, नई किताब नाजिल होती है, तो उस किताब को, उस नसीहत को वो इस तरह आप सुनते हैं जैसे खेल तमाशा हो, कोई खेल कूद की कोई बातें हो रही हो, हंसी मजाक हो, यानी उसको सीरियस नहीं लेते। और ए मोहम्मद, ये मक्के के लोग चुपके चुपके सरगोशियां करते हैं, ये जालिम लोग मक्के के, कि ये शख्स यानी मोहम्मद जो हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बशर यानी इंसान है, तुम जैसे जैसे बाकी लोग हो ऐसे ही एक इंसान है। और क्या तुम इसकी जादू वाली जो बातें हैं उनमें फंस जाओगे और इसको कबूल कर लोगे जो इनके ऊपर नाज़िल हो रहा है? नाउज़ बिल्ला। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरा रब जानता है हर बात को, जो आसमानों में है, जो ज़मीन में है, और वो सब जानने वाला है और वो सब सुनने वाला है। और मक्के के लोग आगे से ये कह रहे हैं कि घड़ लाया है ये मोहम्मद, नाउज़ बिल्ला, ये एक शायर है और ये अपने से घड़ के ले आया है शेर व शायरी, नाउज़ बिल्ला। और उसके बाद मोजिज़े मांग रहे हैं मक्के के लोग, ऐसे मोजज़े मांग रहे हैं कि जैसे पहले पैगंबरों पे मोजज़े नाजिल हुए थे, उन पे मोजज़ों के साथ वो पैगंबर नाजिल हुए थे। तो ए मोहम्मद, आप क्यों नहीं मोजज़ों के साथ नाजिल हुए अगर आप सच्चे नबी हैं तो? नाउज़ बिल्ला। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो जो पुरानी कौमें थी वो तो मोजज़े देखकर भी ईमान नहीं लाई थी, और फिर उनका क्या नतीजा हुआ था, उन सबको अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने हलाक कर डाला था, क्योंकि इसी तरह इन लोगों ने भी ईमान नहीं लाना और इन पे भी अजाब की किस्तें बरसेंगी। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐ मक्के के लोगों, अगर तुम लोग नहीं जानते हो वो उन अम्बिया पे कौन से मौजज़े और किस तरह किताबें नाजिल हुई और उन्होंने उन पे यकीन नहीं किया, ईमान नहीं लाए थे, तो उनको क्या सजाएं मिली, तो तुम अहले किताबों से पूछ लो, यानी जिन पे किताबें नाजिल हुई, ईसाइयों से पूछ लो, यहूदियों से पूछ लो। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब किसी भी कौम पे अजाब आता था तो कौम के लोग अपने महलात को, ऐशो इशरत के जो घर थे, महलात थे, उनको छोड़ के तो भागते थे जब उस अजाब से बचने के लिए। तो अजाब के फरिश्ते उनको पीछे से बुलाते थे कि किधर भाग रहे हो, वापस आओ अपने घरों में, आओ अपने ऐशो इशरत में पड़ो उसी तरह, और गफलत में पड़े रहो, आके वापस आओ। तो वो जो लोग थे ना अजाब के टाइम, वो ये पुकार उठते थे, कालू या वैलना इन्ना कुन्ना जालिमीन, कि हमारी बदबख्ती और कम बख्ती थी, हम ही जालिम थे। लेकिन तब तौबा करने का भी कोई फ़ायदा नहीं था। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इस ज़मीन को, इस मखलूक़ात को, तमाम जो ज़मीन और आसमान में जो मखलूक़ात पैदा की है, और आप देखें कि 20 लाख से ज़्यादा खाली स्पीशीज़ जो हैं वो ही दरियाफ्त हो चुकी हैं, और हर स्पीशी का आगे से फिर जो तादाद है वो ट्रिलियंस में है। और तमाम इंसान, हैवान, जरा जो छोटे जरसोमे, बैक्टीरिया, वायरस, अब देखें कि इनकी कितनी ज़्यादा तादाद है। और आप एक भी अगर स्पीशी को आपको गिनने के लिए दे दिया जाए तो तमाम कंप्यूटर भी फेल हो जाएंगे, उनकी गिनती भी नहीं हो सकती। तो अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा जो मखलूक़ात पैदा की हैं, ये तो इंसान हैवान है ना, और ये जानदार हैं, तो बेजान चीज़ें भी आप देख लें कि ज़मीन, आसमान और बाकी जो तमाम, हत्ता कि मट्टी जो है, वो भी तमाम मखलूक़ात अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा फर्माबरदार हैं। और मट्टी तो इतनी फर्माबरदार है, आप देखें कि वो अगर वैसे बारिश से कहीं इकट्ठी हो जाए थोड़ी सी मट्टी, तो वहाँ भी बीज को आके हवा से उड़ के पड़े तो उसको हुक्म है कि वो बीज को उगा देगी। हाँ, अलबत्ता कई आप देखेंगे सब्जियों फलों वगैरह में जो कीड़े पड़ते हैं, या कुछ बदमज़ा फल हमारे बागात में अगर आते हैं, तो अल्लाह ताला की मर्ज़ी और मंशा से होते हैं। अल्लाह ताला उनको, हम इंसानों को सज़ा देना चाहते हैं। कुरान पाक में पीछे हमने सुना है कि अल्लाह ताला ने कैसे मीठे बागात के बजाय उनको फीके फलों से, उनको बागों को तब्दील कर दिया था। तो अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये जो तमाम मखलूक़ात पैदा की हैं ना, ये किसी खेल तमाशे के लिए नहीं पैदा किए हैं, इनको किसी पर्पस, किसी मकसद से पैदा किया है तमाम मखलूक़ात को। और तमाम मखलूक़ात में जो अशरफुल मखलूक़ात बनाए वो इंसान को बनाया। और फरिश्ते तो अल्लाह ताला की मखलूक हैं, जो कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फरिश्ते तो मेरी इबादत करते हैं। वो तो उन्होंने करनी, इबादत ही करनी है, वो ना तो तकबर करते हैं और ना तो वो इबादत में थकते हैं और ना वो बोर होते हैं, वो रोज़ शब तस्बीह बयान करते रहते हैं। तो अल्लाह चाहते तो इंसान को भी अल्लाह ताला इस काम में लगा देते, लेकिन अल्लाह ताला इंसान को अपनी चॉइस के साथ अल्लाह ताला से मोहब्बत करनी होती है। इंसान ने, उसकी मर्ज़ी है कि वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करे, या उसकी मर्ज़ी है कि वो अल्लाह ताला से मोहब्बत ना करे।
اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہو اور اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرے۔ اچھا، چونکہ سورت کا نام بھی انبیاء ہے، یعنی نبی کی جمع، اور تمام انبیاء علیہ السلام کے تھوڑے تھوڑے قصے بیان فرمائے گئے ہیں، اور ہم اکثر انبیاء علیہ السلام کے قصے سن چکے ہیں۔ اور اس میں چونکہ حضرت ذوالقرنین جو کہ نبی نہیں تھے، ایک بادشاہ تھے اور ایران کے بادشاہ تھے، اور وہ ان کو یعنی نبی کے برابر کا درجہ تھا، یعنی وہ صالحین میں شامل تھے، بہت صالح انسان تھے، صالح بندے تھے، اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار بندے تھے۔ اور یاجوج ماجوج کا ذکر آیا ہے، تو ہم یاجوج ماجوج کا اگلی کے صورتوں میں ہم سنیں گے قصہ، لیکن ہم یہاں پہ اکٹھا قصہ سن لیتے ہیں۔ یاجوج اور ماجوج جو تھے وہ دو پہاڑوں کے بیچ میں دو قومیں آباد تھیں، ایک یاجوج اور ایک ماجوج، اور انہوں نے بہت زیادہ وہ جو ہے نا، انہوں نے پورے جو انسان تھے لوگوں کو تنگ کر کے انہوں نے زمین ان پہ تنگ کی ہوئی تھی، بہت تنگ کرتے تھے، قتل و غارت خون ریزی کرتے تھے وہ۔ تو اس قوم کے لوگوں نے، باقی جو لوگ تھے جن کو وہ ستاتے تھے، جن کو تنگ کرتے تھے، تو انہوں نے حضرت ذوالقرنین سے آ کے انہوں نے درخواست کی کہ اے ذوالقرنین، آپ ہم سے پیسے لے لیجئے، یعنی ہم پیمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، یا ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں، آپ اس کے بدلے میں ہمارے اور ان کے بیچ میں کوئی دیوار کھڑی کر دیں تاکہ وہ یاجوج ماجوج ہمیں جو ستا رہے ہیں وہ ستانا بند کر دیں۔ حضرت ذوالقرنین نے ان سے فرمایا کہ مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت نعمتوں سے نواز رکھا ہے، تم لوگ بس مجھے انسانی جو قوت ہے، یعنی انسانی جو مزدور مجھے فراہم کر دو تم لوگ، تو میں اس کو سیسے سے اس دیوار کو کھڑی کر دیتا ہوں۔ اس طرح حضرت ذوالقرنین نے وہ دیوار چڑھوا دی تھی، اور اس کے بعد اس کے بیچ میں سیسا پگھلا کے ڈال دیا تھا، اور وہ دیوار وہ لوگ نہیں توڑ سکتے تھے، اور ابھی تک وہ قید ہیں، اور قیامت کی جو 10 بڑی نشانیاں ان میں یاجوج ماجوج کا ظہور بھی ہونے والا ہے، اور یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں، اور ان کا جو سردار ہے شام کے ٹائم جو سورج غروب ہوتا ہے نا، تو کہتا ہے کہ چلو یہ دیوار ہماری صبح تو بالکل ہی ٹوٹ جائے گی، ذرا سی رہ جاتی ہے یہ وہ دیوار، مطلب پورا دن وہ مزدوری کرتے ہیں اور اس کو کھودتے ہیں، توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، تو جب ذرا سی رہ جاتی ہے تو وہ بندہ سردار ان کو لے کے چلا جاتا ہے کہ صبح اس کو ہم ختم کر دیں گے، لیکن وہ انشاءاللہ نہیں بولتا، اور قیامت کے نزدیک اب آنے ہی والا ہے وہ ٹائم کہ وہ انشاءاللہ بولے گا اس دن کہ انشاءاللہ صبح ہم اس دیوار کو ختم کر دیں گے، اور اس دن واقعی وہ دیوار جو ہے وہ انشاءاللہ کہنے سے وہ دیوار ان کی ساری کھود کے ختم کر دیں گے، اور وہ آ کے تباہی پھیلائیں گے، انسانوں کو تباہ و برباد کریں گے، قتل و غارت کریں گے، خون ریزی کریں گے، اور ہر جگہ پھیل جائیں گے، اور وہ اتنی تعداد میں ہیں بہت زیادہ۔ اور سب سے پہلے وہ جو جھیل ہے، جھیل کا جو پانی ہے وہ پی جائیں گے، اسرائیل میں وہ جھیل ہے، اور ابھی اس کا پانی کافی حد تک تھوڑا رہ گیا، یہ اس کی ایک نشانی ہے، اور وہ ان کا جو ایک گروہ ہے نا وہ جا کے وہ پانی سارا پی جائے گا، جو آخری دوسری قوم ہے، دو ہیں یاجوج اور ماجوج، یاجوج جو ہیں وہ سارے پانی پی جائیں گے، اور جو ماجوج جب جائیں گے تو دیکھیں گے کہ یہ تو جھیل کا سارا پانی، کبھی تھی یہاں پہ جھیل، یعنی وہ یہ سوچیں گے وہ جھیل اتنی خشک ہو چکی ہوگی، اور اس کے بعد حضرت وہ آخر میں پھر ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے وہ اچھا وہ پوری دنیا میں تو تباہی پھیلائیں گے ہی، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پہ انسان جو ہے مسلمان جا کے اوپر چڑھ کے تو جان بچائیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں نجات دے دیں، اور اس دن کیا ہوگا کہ یاجوج اور ماجوج دنیا میں تباہی پھیلانے کے بعد آسمان کی طرف تیر کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف کہیں گے ہم نے دنیا میں تباہی پھیلا دی، ہم آسمان کو بھی تباہ کر دیں گے، تو ادھر جب تیر ماریں گے تو وہ تین خون سے بھرے ہوئے واپس ان کی طرف ہی گریں گے، اور وہ قوم جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کو تباہ و برباد کریں گے، ایک کیڑے کے ذریعے ان کی موت ہو جائے گی، اور اس کے بعد وہ ہر جگہ ان کی لاشیں نظر آئیں گی، اور اللہ تعالیٰ بارش برسا کے بارش سے اس کو پاک کریں گے جگہ کو ان کی لاشوں سے، اور اس طرح میں ان سے نجات ملے گی۔ آپ یہ سورہ سن لیجئے، جزاک اللہ۔